अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं युसरा शाहिद और आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल का न्यूज़ बुलेटिन। और मैं हूं मोहम्मद शेवैंस। हम अपने न्यूज़ बुलेटिन में शामिल करेंगे लाहौर समेत पाकिस्तान भर से खबरें और रिपोर्ट्स। देखते हैं अब तक की हेडलाइन। वज़ीर आला मरियम नवाज के हल्के अटारी सरोबा में तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह। THQ हस्पताल कोट मोमिन के MS चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर महकमा हेल्थ फरैज में गफलत पर ओहदे से बरतरफ। डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद का DHQ अस्पताल, मरियम नवाज अस्पताल सुखेकी और कसोकी का दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर हाफिजाबाद का मैरिज हाउस का दौरा, वन डिश पर अमल दरामद का जायजा लिया। सब्जी मंडी सियालकोट में ग्रैंड ऑपरेशन, 200 पुख्ता तजावजात मुस्मार कर दी गई। मानावाला, हाफिजाबाद और पाकपतन में धुंध के बायस ट्रैफिक हादसात, 6 अफराद जहाँ बाग, मुतअद्दिद जख्मी हो गए। एक्सल टूटने से रिक्शा उलटकर रोड डिवाइडर से टकरा गया, बच्चा जहाँ बाग, 8 अफराद जख्मी हो गए। बैटल ऑफ सिक्सेस, ऑस्ट्रेलिया के निक क्रॉस ने खवातीन की आलमी नंबर 1 को हरा दिया। फिल्म और तार के फिल्म साज जेम्स कैमरॉन का बड़ा ऐलान। अब बढ़ते हैं इन खबरों की तफसील की जानिब, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक। मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हम हैं आपकी आवाज़, हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक। हम करेंगे हालात हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले मशरिक डिजिटल, जहां सहाफत सिर्फ सहाफत नहीं, एक मिशन है। आज ही मशरिक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफत की आज़ादी और वकार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। वेलकम बैक टू मशरिक डिजिटल बुलेटिन में शामिल करेंगे अब तक की सबसे अहम खबर। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के हल्का इंतखाब अटारी सरोबा में तरक्याती मंसूबों का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया गया। निश्तर टाउन से मोहम्मद शाहजेब की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वज़ीर राना मुबश्शिर इकबाल और रुकन सूबाई असम्बली राना राशिद मिन्हास ने PCC सड़कों और नकासी आब के मंसूबों का आगाज़ किया। इस मौके पर वफाकी वज़ीर राना मुबश्शिर इकबाल ने कहा, मुस्लिम लीग नून अमली खिदमत, शफाफ मनसूबाबंदी और बरवक्त तकमील पर यकीन रखती है। उनका कहना था कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की क़यादत में तरक्याती मंसूबे तेज़ी से अमली शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने फरैज में गफलत बरतने पर कोट मोमिन तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल के MS डॉक्टर फात शहीन और महकमा हेल्थ सरगोदा के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डॉक्टर सायरा सफदर को ओहदे से हटा दिया। सरगोदा से मशरिक डिजिटल के मैद नवीद अख्तर की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हदायत पर मामले खसूसी शुएब मिर्जा ने रात गए THQ हस्पताल कोट मोमिन का दौरा किया। दौरे के दौरान अस्पताल में एक ही डॉक्टर ड्यूटी पर मौजूद था, बाकी गायब थे। डॉक्टर की गफलत की वजह से जिंदगी की मरीजा को तकलीफ के साथ आधा घंटा इंतजार करना पड़ा। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हेल्थ को फौरी तौर पर ओहदे से हटाने का हुक्मनामा जारी करते हुए डॉक्टर सायरा सफदर को फौरी हेल्थ एंड पॉपुलेशन डिपार्टमेंट रिपोर्ट करने की हदायत की गई है। THQ अस्पताल कोट मोमिन के कैम मकाम MS डॉक्टर फात शहीन को भी फरैज में कोताही पर हटा दिया गया। डॉक्टर फात शहीन को हेल्थ एंड पॉपुलेशन डिपार्टमेंट रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया। सूबाई मामले खसूसी शुएब मिर्जा की रिपोर्ट पर सेक्रेटरी हेल्थ एंड पॉपुलेशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद अब्दुल रज़ाक ने DHQ अस्पताल, मरियम नवाज अस्पताल सुखेकी और कसोकी का दौरा किया। अस्पतालों में ज़ेरे इलाज मरीजों को दस्तयाब इलाज, मुआलजे की सहूलियात, मुफ्त अद्वियात की फराहमी और दीगर इंतजामात का जायजा लिया। हाफिजाबाद से मशरिक डिजिटल के बिलाल मुनीर तारड़ की रिपोर्ट के मुताबिक DHQ अस्पताल के दौरे के मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने जनरल एमरजेंसी, चिल्ड्रन एमरजेंसी, डायलिसिस वार्ड, शोबा दंदान समेत दिगर शोबा जात का दौरा करते हुए वहां मरीजों को इलाज, मुआलजा की सहूलियात, अद्वियात की फराहमी और दिगर इंतजामात का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर ने अस्पताल की ब्यूटिफिकेशन के सिलसिले में रंगो रोगन, सफाई सुथराई, तज़ीनो आराइश के लिए इकदामात की हदायत। डिप्टी कमिश्नर ने मरियम नवाज अस्पताल RHC सुखेकी का भी दौरा किया। उन्होंने स्टाफ की हाजिरी को चेक किया और ऑपरेशन थिएटर और दिगर शोबा जात का दौरा करते हुए इंतजामात का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर ने मेडिसिन स्टोर में अद्वियात का रिकॉर्ड भी चेक किया। डिप्टी कमिश्नर ने मरियम नवाज अस्पताल RHC कसोकी के दौरे के दौरान मरीजों और उनके लवाहकीन से तिबी सहूलियात की फराहमी बारे फीडबैक लिया। खुशाब से सैयद हसनैन शाह की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर खुशाब डॉक्टर जहांजेब हुसैन लाबर ने ओपन डोर पॉलिसी के तहत शहरियों के मसाइल सुने और उनके फौरी हल के लिए मुतल्लिका महकमों को अहकामात सादर किए। डिप्टी कमिश्नर ने असिस्टेंट कमिश्नर खुशाब और मुतल्लिका महकमों के अफसरान को हदायत की कि शहरियों के मसाइल के हल में रुकावट किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। असिस्टेंट कमिश्नर हाफिजाबाद नरजिस खातून जाफरी का मुख्तलिफ मैरिज हॉल्स का दौरा, तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन, क्लीन अप और सफाई सुथराई, ब्यूटिफिकेशन के इकदामात का जायजा लिया। SDEO पीरा फोर्स मोहम्मद शफीक डोगर, चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी इकराम मल्ला सिंधु और दिगर मुतल्लिका अफसरान भी उनके हमरा थे।
اسسٹنٹ کمشنر نرجس خاتون جعفری نے مختلف میرج ہالز میں ون ڈش پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے کھانے کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے پیرا فورس کے ہمراہ ونیکی روڈ اور شہر کے دیگر علاقوں میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کلین کا بھی جائزہ لیا اور تجاوزات کو ہیوی مشینری کے ساتھ ختم کروایا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت شہری دیہی علاقوں میں صفائی کے کاموں کا جائزہ لیا اور علاقہ مکینوں سے صفائی انتظامات بارے فیڈ بیک بھی لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے قبرستانوں کا بھی دورہ کیا جہاں صفائی کے خصوصی انتظامات کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے فیملی پارک، مختلف چوک چوراہوں، گرین بیلٹس اور دیگر عوامی مقامات کی بیوٹیفیکیشن، شجرکاری اور تزئین و آرائش کے کاموں کا بھی جائزہ لیا۔ فیصل آباد سے شبیر آزاد کی رپورٹ کے مطابق ایس پی اقبال ٹاؤن چودھری سعید احمد نے ہوائی فائرنگ اور ون ویلنگ کی روک تھام کے لیے خصوصی میٹنگ کی صدارت۔ میٹنگ میں اقبال ڈویژن کے تمام تھانہ جات کے ایس ایچ اوز کے علاوہ تاجر برادری کے نمائندگان نے بھی شرکت۔ ایس پی اقبال ٹاؤن نے تاجروں سے اپیل کی کہ وہ مشکوک سرگرمیوں کی فوری اطلاع پولیس کو دیں تاکہ بروقت کارروائی ممکن بنائی جا سکے۔ سیالکوٹ پرانی سبزی منڈی میں تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن، 200 سے زائد تجاوزات مسمار کر دی گئی۔ مشرق ڈیجیٹل کے رانا سلیم کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ صبا عسکر علی نے تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن کا جائزہ لیا اور ضروری ہدایات جاری کی۔ انہوں نے احکامات جاری کیے کہ تمام تجاوزات کے خاتمے تک یہ آپریشن جاری رہے گا۔ اس موقع پر سی ای او میونسپل کارپوریشن زبیر وٹو، مارکیٹ کمیٹی کے سیکرٹری اور نمائندگان اور دیگر متعلقہ حکام بھی موجود تھے۔ تجاوزات کے خاتمے کے لیے بھاری مشینری کا استعمال کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر صبا عسکر کا کہنا تھا تمام تجاوزات کے خاتمے تک آپریشن جاری رہے گا۔ اس جگہ پر فوڈ اسٹریٹ، گرین ایریا اور سہولت بازار کی طرز پر دکانوں کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے۔ اب بڑھتے ہیں بریک کی طرف، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ ہم ہیں آپ کی آواز، ہم پہنچائیں گے پاکستان اور دنیا بھر کی ہر خبر آپ تک، ہم کریں گے حالات حاضرہ کا بے خوف تجزیہ اور رکھیں گے آپ کو آپ کے ارد گرد کی ہر خبر سے باخبر۔ سب سے پہلے مشرق ڈیجیٹل، جہاں صحافت صرف صحافت نہیں، ایک مشن ہے۔ آج ہی مشرق ڈیجیٹل کی ٹیم کا حصہ بنے۔ صحافت کی آزادی اور وقار کے لیے، عزت، شہرت اور پہچان کے لیے، نمائندگی کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ ویلکم بیک ٹو مشرق ڈیجیٹل۔ پاکستان پریس کلب حویلی لکھا کا ہفتہ وار اجلاس قائم مقام صدر محمد فہیم راجہ کی زیر صدارت منعقد ہوا۔ اجلاس میں قائم مقام چیئرمین محمد اسلم فاضل واگرا، قائم مقام جنرل سیکرٹری ملک احسن عزیز نے بھی شرکت کی۔ اجلاس میں پریس کلب کی نئی پالیسی مرتب کی گئی اور نئے ممبران کو خوش آمدید کہا گیا۔ اجلاس میں غلام مرتضیٰ نازی، حاجی ریاض احمد، زاہد اقبال، محمد عمران، حامد وٹو، حاجی محمد منشا، محمد بلال سکھیرا، محمد منیر احمد رحمانی، محمد حنیف فوجی، محمد امیر حمزہ، محمد شفیع، محمد رمضان اور دیگر صحافیوں نے شرکت کی۔ ماناوالا سے مصطفیٰ ملک کی رپورٹ بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں شدید دھند کے باعث شاہ کوٹ روڈ میرپور اسٹاپ کے قریب تیز رفتار بس اور رکشے میں تصادم کے نتیجے میں 3 افراد جاں بحق، 3 زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں 20 سالہ عبد الغنی، 40 سالہ صدی احمد اور 15 سالہ بلال شامل ہیں۔ حادثے میں جاں بحق ہونے والوں کی شناخت 14 سالہ سجاد، 20 سالہ وقاص اور 20 سالہ شکیل کے ناموں سے ہوئی۔ حافظ آباد سے ایک اور خبر بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں کوٹ سرور روڈ پر ٹریفک حادثے کے نتیجے میں 2 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ لکھیا اسٹاپ کے قریب دھند کے باعث موٹر سائیکل اور ڈمپر میں خوفناک تصادم ہوا، جس کے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ موٹر سائیکل بس کو کراس کرتے ہوئے سلپ ہو گیا اور پیچھے سے آنے والے ڈمپر سے ٹکرا گیا، جس کی وجہ سے موٹر سائیکل سوار دونوں افراد ڈمپر کے نیچے آ گئے اور موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو 112 کی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئی اور دونوں لاشوں کو اپنی تحویل میں لے کر ڈی ایچ کیو ہسپتال حافظ آباد منتقل کر دیا گیا۔ جاں بحق ہونے والے افراد میں ایک کی شناخت عاقب علی لیاقت عمر 25 سال ساکن برج دارا حافظ آباد کے نام سے ہوئی، جبکہ دوسرا جاں بحق ہونے والے کی شناخت نہ ہو سکی۔ فاروق آباد میں ٹریفک حادثے میں ایک بچہ جاں بحق جبکہ 8 افراد زخمی ہو گئے۔ مشرق ڈیجیٹل کے حشام علی کی رپورٹ کے مطابق سچا سودا روڈ لاگر گاؤں کے قریب ایکسل ٹوٹنے کے باعث رکشہ الٹ گیا اور روڈ ڈیوائیڈر سے ٹکرا گیا۔ حادثے میں 8 افراد زخمی اور ایک بچہ جاں بحق ہو گیا۔ ریسکیو ٹیموں نے 4 شدید زخمی افراد کو فرسٹ ایڈ فراہم کرتے ہوئے اسپتال شفٹ کر دیا اور جاں بحق بچے کی لاش کو لواحقین کے حوالے کر دیا۔ پاک پتن میں ویگن اور بس کے تصادم میں ایک بچہ جاں بحق جبکہ 8 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ مشرق ڈیجیٹل کے عمران صاحب کی رپورٹ کے مطابق افسوسناک حادثہ سہیوال روڈ پر نور پور کے قریب دھند کے باعث پیش آیا۔ ریسکیو 112 نے زخمی مسافروں کو طبی امداد کے لیے
अस्पताल मुंतकिल कर दिया। थाना सदर फैसलाबाद के इलाके में मेन हॉल कवर चोरी करते मुलजिम रंगे हाथों पकड़ा गया। वासा के मुताबिक मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाकर हवाला पुलिस कर दिया गया। कसूर से आमिर सवेल की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ कसूर मोहम्मद ईसा खान ने बॉडी बिल्डिंग में मिस्टर कसूर का मुकाबला जीतने पर एलीट फोर्स के नौजवान अदनान तुफैल के साथ डीपीओ ऑफिस में खसूसी मुलाकात की और मुबारकबाद पेश की। डीपीओ ने बॉडी बिल्डिंग मुकाबला जीतने वाले नौजवान अदनान तुफैल की हौसला अफजाई के लिए तारीफी सर्टिफिकेट और कैश इनाम का ऐलान किया। बैटल ऑफ सिक्सेस के एक मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया के निक क्रॉस ने खवातीन की आलमी नंबर 1 अरियाना सबलांका को हरा दिया। 4 ग्रैंड स्लैम जीतने वाली सबलांका और निक क्रॉस के दरमियान मुकाबले का तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए खसूसी कवानीन नाफिज किए गए थे। बैटल ऑफ सिक्सेस ऑस्ट्रेलिया के मेंस टेनिस स्टार निक क्रॉस के नाम रही। निक क्रॉस ने खवातीन की आलमी नंबर 1 अरियाना सबलांका को स्ट्रेट सेट में 6-3 और 6-3 से हरा दिया। फिल्म साज जेम्स कैमरॉन ने बड़ा ऐलान कर दिया। हॉलीवुड की कामयाब तरीन फिल्मों में शामिल अवतार के हदायतकार जेम्स कैमरॉन ने नई फिल्म अवतार फायर एंड ऐश के रिलीज के बाद फ्रेंचाइज के मुस्तकबिल पर खामोशी तोड़। मारूफ फिल्म साज ने कहा कि वो अभी इस बात के यकीन से नहीं कह सकते कि अवतार की कहानी फायर एंड ऐश के बाद भी आगे बढ़ेगी या नहीं। जेम्स कैमरॉन ने कहा कि वो चाहते हैं कि ये सिलसिला जारी रहे, लेकिन हर नई फिल्म के साथ इसकी तिजारती कामयाबी को साबित करना जरूरी होता है। उनका कहना था कि अगर किसी वजह से अवतार 4 और 5 ना बन सकी तो वो बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में मदाहों को बताएंगे कि कहानी को किस सिमत में ले जाया जाना था। उन्होंने ये भी इंकिशाफ किया कि वो अवतार फिल्मों को नॉवल की शक्ल में ढालने पर गौर कर रहे हैं। दूसरी जानिब अवतार फायर एंड ऐश रवां हफ्ते छुट्टियों के दौरान सिर्फ अमेरिका में $153.6 मिलियन कमाए। फायर एंड ऐश ने रवां हफ्ते छुट्टियों के दौरान सिर्फ अमेरिका में $153.6 मिलियन कमाए और कई बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड तोड़ दिए। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए मशरिक डिजिटल।